अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और मैं चैनल 24 की पूरी टीम के साथ इस वक्त हाइड पार्क लंदन के अंदर मौजूद हूँ। बिल्कुल मेरे बैक साइड पे जो आपको बड़ी दूर एक अपार्टमेंट बिल्डिंग नज़र आ रही है, ये अलेजेडली वो मनहूस अपार्टमेंट्स हैं जो नवाज शरीफ और उनकी सियासत को लेकर बैठ गए हुए हैं, और कहा जाए कि ये इनके गिटों में बैठ गए तो गलत नहीं होगा। सच्ची बात यह है कि इन अपार्टमेंट्स की असल कहानी और नीलसन और नेस्कॉल की जो ओनरशिप है उसके मुतालिक हमारे ही प्रोग्राम, हमारी ही टीम ने आज से बहुत साल पहले दी थी, तब पाकिस्तान में उसका मजाक उड़ाया गया। फिर कुदरत ने एक अपना रंग दिखाया। हुआ ये कि पैनमा के अंदर बड़े कई हज़ार लॉयर्स हैं, लॉ फर्म्स हैं, उनके पता नहीं कितने क्लाइंट्स हैं। एक पर्टिकुलर लॉ फर्म में एक उसका कंप्यूटर सर्वर हैक होता है और उसमें कुछ नाम निकलते हैं अलेजिडली जिन्होंने 2 नंबर रकम जो है इधर उधर की हुई है या मनी लॉन्ड्रिंग की हुई है, और उनमें एक मियाँ नवाज शरीफ का नाम भी निकल आता है। अभी पाकिस्तान में किसी को ये कहानी नहीं पता थी जब ICIJ ने इसको अनकवर किया, लेकिन ऑब्वियसली जिनका नाम आया उनको ख़त लिखे गए, उनको अप्रोच किया गया कि भाई आप इसके मतलब क्या कहते हैं, इन अपार्टमेंट्स के मतलब भी, और ये सारे सवालात उठने शुरू हो गए। उसके ऊपर क्या किया कि मियाँ साहब के बच्चों ने, बच्चे तो अब नहीं कहना चाहिए, उनके अपने पता नहीं कितने कितने बच्चे हैं, उन्होंने खुद से आके टेलीविज़न पे प्रीएम्प्ट करना शुरू कर दिया। हुसैन नवाज, हसन नवाज, मरियम नवाज, इन सब ने इंटरव्यूज़ दिए, और इन्होंने सोचा कि ये इंटरव्यूज़ देके जब ये बात आएगी सामने तो सबको पता चल जाएगा कि हम तो पहले का कह चुके हैं ये अपार्टमेंट्स हमारे हैं, तो कोई इशू नहीं है। और वो चालाकी उनके गले में पड़ गई। इमरान खान एक ऐसा सियासी किरदार है पाकिस्तान का कि जिन्होंने कभी वफाक पे हुकूमत तो नहीं की, लेकिन वफाक में कोई उनके डर से, उनके खौफ से, चैन से हुकूमत कर भी नहीं सक रहा। यहाँ पे जब हम आए तो हमें पता चला कि ना सिर्फ ये बिल्डिंग जो आप पीछे देख रहे हैं इसके 4 अपार्टमेंट्स, बल्कि बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ मियाँ नवाज शरीफ की जो हैं वो बेनामी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे मौजूद हैं। 24 की टीम जो है मेरे साथ मिलकर उन सारों की इस वक्त निशानदेही कर रही है, वक्तन फवक्तन वो भी आपके पास लेके आएंगे। आज सुबह कमरा अदालत में 3 फाजिल जजेस जो सुन रहे थे, उन्होंने कल एक मियाँ साहब के वकला की तरफ से या उनके लोगों की तरफ से कुछ डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो मीडिया में लीक की गई और कहा गया कि ये सुबह कोर्ट्स में हम नई डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं। आज सुबह पता चला कि उनमें काफ़ी चीज़ें नई नहीं थी, और जो तीसरी एक चीज़ नई थी वो भी इनकम्प्लीट थी और उससे कोई, यानी उसका कोई हल नहीं था। अदालत के अंदर सलमान राजा जो बड़े वैसे मायानाज वकील बनते हैं, लेकिन उनको बहुत सुबकी उठानी पड़ी, और अब मुझे यहाँ पे लंदन के अंदर PMLN के जो सीनियर कारकुनान मिले हैं वो कहते हैं हमें हमारे वकीलों ने मरवा दिया। एक्चुअली ऐसा नहीं है। मैं आपको बताऊं कि ये अल्लाह ताला का एक कानून ऐसा है कि यहाँ पे बुराई जो है वो एक हद से ज़्यादा, या जुल्म जो है वो एक हद से ज़्यादा चल नहीं सकता। यहाँ पे आने के बाद बहुत सी होशरुबा दास्तानें जो हैं वो मालूम हुई। मसलन आपको मैं बताता हूँ कि अभी मेरे पास एक रिपोर्ट आई है बिजनेस अकॉर्डर की, और उसमें जो अलेज किया गया है उसमें कहा गया है कि सऊदी अथॉरिटीज़ ने एक स्क्रैप श्रेडर प्लांट जो है सऊदी अरेबिया में उसको जब्त कर लिया है, क्योंकि उसके ओनर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ हैं। और ये भी कहा है कि वो उसको श्रेडर को इसलिए पकड़ा गया बिजनेस अकॉर्डर के मुताबिक क्योंकि वो इजराइल में मैन्युफैक्चर्ड था, और उसको सऊदी अरेबिया लाने के लिए, क्योंकि सऊदी अरेबिया में हर इजरायली प्रोडक्ट जो है वो बैंड है, उसकी इन्होंने डॉक्यूमेंट्स फोर्ज किए। अब डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे फोर्ज हुए, इसका क्या बनता है ये तो पता चलेगा। अदालत के अंदर दिए गए डॉक्यूमेंट्स फोर्ज, और अदालत ने बुलवाया एक सरकारी वकील को और उनसे पूछा कि जाली दस्तावेजात देने की सज़ा क्या है कानून के मुताबिक। उन्होंने कहा 7 साल। और अब ये पता चल रहा है कि GIT के सामने कई चीज़ें जो पेश की गई वो सही नहीं थी, गलत थी। अवाम के सामने आके मीडिया टॉक की गई वो टोटली गलत थी। एज आई स्पीक इस वक्त मियाँ नवाज शरीफ और उनके पूरे ख़ानदान की जो 35 साल सियासी बादशाहत है वो उसके लिए ख़तरे की घंटियां बज रही हैं। एक ब्रेक के बाद जब मैं वापस आऊँगा तो मैं अपने साथियों से आपकी गुफ्तगू भी करवाऊँगा कि आज कमरा अदालत में क्या हुआ, और आपको यह बताऊँगा कि हम आने वाले दिनों में मियाँ नवाज शरीफ की दीगर प्रॉपर्टीज़ जो हैं जिनका इस वक्त पैनमा के अंदर जिक्र नहीं हो रहा वो भी बेनकाब करेंगे। एक ब्रेक।
तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा एट 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दमाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया।
देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन पेरिस यूएस में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। को बना घसीटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी वालों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पिस्टन बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और बैकड्रॉप बस की जमहूरियत है। क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आप देख रहे थे पहले खरा सच और मैं आपको हाइड पार्क से आपको इंट्रोडक्शन दे रहा था और आपको पीछे बिल्डिंग दिखा रहा था कि जहाँ पे एलिजिडली वो फ्लैट्स हैं कि जो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए ख़रीदे गए एलिजिडली। और कहा यह जाता है कि वो फैसल साले हयात साहब ने पीपल्स पार्टी के एक बड़े सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने मुझे ये बताया ऑन एयर, उन्होंने बताया कि डेवू के जो पाकिस्तान में प्रेसिडेंट थे या हेड थे, उन्होंने बहुत साल पहले आके मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और फैसल साले हयात को ये बताया था कि उन्होंने इसके लिए रिश्वत दी है डेवू सर्विस के लिए, और वो जो रकम दी है उसमें से कुछ रकम से फ्लैट्स खरीदे गए थे। कि शरीफ फैमिली ना सिर्फ ये कि मनी ट्रेल देने से कासिर है, बल्कि जितने कागजात वो दे रही है अदालत, वो एक के बाद एक गलत, झूठे और गैर तस्दीक शुदा साबित हो रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ मीडिया पे ऐसी कैंपेन की जा रही है कि जैसे कोई परवाह ही नहीं है और GIT हो या अदालती कार्रवाई हो, ये सब कुछ जो है कोई बैनुल अक़वामी साजिश उनके खिलाफ है। फवाद चौधरी जो इस होगा कि मेन कप्तान का इस वक्त रोल अदा कर रहे हैं, वो हमारे साथ इस वक्त। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। फवाद चौधरी साहब, बात यह है कि वज़ीर आज़म और उनके बच्चे और उनके वकील जो हैं वो डिले टैक्टिक्स करी जा रहे हैं। ये कितनी देर तक इस तरह अदालत का टाइम और कौम का पैसा ज़ाया होता रहेगा? मुबश्शिर साहब, अब तो खैर डिले का मामला जो है वो तकरीबन ख़त्म हो गया है। 131वां दिन था आज समाअत का। 60 दिन जो JIT है वो उसके अलावा हुई है, तो आप देख सकते हैं कि तकरीबन 187 दिन केस चला है। अब आर्टिकल 10A जो है, अब इससे ज़्यादा किसी केस में क्या पूरा हो, उनको सुना गया बड़े भरपूर तरीके से, उनको अलाउ किया गया तमाम कागजात देने को। और जो बात चली थी वो तो चली थी ज़ाहिर है ICIJ के एक मामले से कि 4 अपार्टमेंट्स जो लंदन में हैं, जो आपने दिखाए भी हैं कि इनकी मलकियत आपने एडमिट की, तो ये कैसे ख़रीदे गए। वहाँ से कहानी शुरू हुई। उन्होंने कहा जी कि पहले कहा कि हमारे दादा जो हैं उन्होंने बिज़नेस किया था, वो दिया, अल-अज़ीज़िया बेची, फिर हमने ये किया वो किया, फिर बाद में कतरी दरमियान में आ गया। उसके बाद अब तो खैर सिचुएशन चेंज हो गई। अब तो पता चला है, अब तक जो JIT ने तहकीकात की तो पता चला कि 13 जो ऑफशोर कंपनीज़ हैं उन्होंने बनाई हैं, उनमें से 9 जो हैं वो ब्रिटेन मेनलैंड के ऊपर हैं। इसी तरीके से
جو 3 ہیں وہ برٹش ورجن آئلینڈ میں ہیں، 1 UAE میں ہے، اور یہ جو نیٹ ورک ابھی سامنے آیا ہے جس میں پتہ چل رہا ہے کہ بلینز آف روپیز کی منی لانڈرنگ کی گئی ہے، وہ اب سامنے آ گیا ہے۔ یہ ان ایڈیشن ٹو دیٹ 93 والا ہے جس کے سامنے آیا ہے۔ تو اب تو حالات جو ہیں وہ کافی زیادہ آگے چلے گئے، ان کو اپنے ایک جھوٹ کو بچانے کے لیے 100 جھوٹ انہیں بولنا پڑا۔ چوہی صاحب، بات یہ ہے کہ میں پرسوں سے لنڈن آیا ہوں اور مختلف لوگوں کو میں مل رہا ہوں، اور یہاں پہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی آدھا پراپرٹی جو ہے یا قطریوں کی ہے یا UAE والوں کی ہے یا میاں نواز شریف کی ہے، اسپیشلی ایلفورڈ کے اندر۔ میں کل وہ بھی دکھاؤں گا پراپرٹیز لوگوں کو ٹیلی ویژن پہ۔ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ یہ پراپرٹی میاں صاحب کی، یہ پراپرٹی میاں صاحب کی۔ ہاں، یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ یہ بے نامی ہے، ان کے براہ راست ان کے اوپر نام نہیں ہے، لیکن آدھا ایلفورڈ مجھے تو یہ عذاب ثواب بگردن راوی وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو ابھی تو 4 فلیٹس کا مسئلہ جب ختم ہوگا تو نہ جانے کتنے ٹاورز کا اور بلڈنگز کا آ جائے گا مسئلہ۔ یہ آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے۔ دیکھیں 20 پراپرٹیز تو آئیڈینٹیفائی ہو چکی ہیں اس JIT میں، اور تقریباً جو معاملہ شروع ہوا تھا وہ تو 4 اپارٹمنٹ سے ہوا تھا، لیکن اب پتہ چلا کہ جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 13 آف شور کمپنیز جو ہیں وہ رجسٹر ہوئیں، جس میں جو فلیگ شپ انویسٹمنٹس ہیں، فلیگ شپ سیکیورٹیز ہیں، کوئنٹ پڈنگٹن ہے، کوئنٹ کی آگے ایک پوری سیریز ہے کوئنٹ کمپنیز کی، وہ ہیں۔ پھر اس کے بعد اچھا ان کمپنیز کو جو کمپنی سپانسر، اب یہ جو ساری کمپنیز ہیں جو حسن نواز شریف جس کے مالک ہیں، یہ تقریباً 10 ملین پاؤنڈ کا نقصان میں ہے، لیکن انٹرسٹنگلی جب نقصان کے باوجود انہوں نے UK میں 20 کے قریب ٹاپ پراپرٹیز خریدی، اور ان پراپرٹیز کے لیے جو پیسے گئے وہ FZE کمپنی دبئی نے ان کو سپانسر کیا، جس کے چیئرمین نواز شریف صاحب ہیں۔ ایک جو کمپنی جس کے نواز شریف صاحب چیئرمین تھے وہ سپانسر کر رہی تھی اپنے بچوں کی کمپنی کو، تو اب یہ اس جو منی لانڈرنگ نیٹ ورک جو پکڑا ہے اب اس میں وہ سامنے آیا ہے۔ اس کمپنی کو پھر علی ڈار جو اسحاق ڈار کے بیٹے ہیں وہ سپانسر کر رہے ہیں، شیخ سعید ہیں وہ سپانسر کر رہے ہیں۔ یہ ایک نیٹ ورک بنیادی طور کے اوپر جو سامنے آیا کہ اسحاق ڈار اور نواز شریف کا نیکسس آپس میں سامنے آیا۔ ایک تو 90 کی دہائی میں انہوں نے حدیبیہ کے ذریعے جو کچھ کیا وہ کیا، اور اب 2010 کی دہائی میں جو فلیگ شپ انویسٹمنٹ ایک بیسک کمپنی آپ اس کو سمجھ لیں، اور FZE پھر اس کے سامنے، یہ 2 کمپنیاں اب یہ مینلی ہیں جو کر رہی ہیں، اور 20 جو ہیں وہ نون ہیں جو خریدی ہیں۔ لیکن ابھی تو یہ ہے جو ہمیں UK کا پتہ ہے، ابھی ہمیں نہیں پتہ کہ اسپین میں، جرمنی میں، رشیا میں، UAE میں اور سعودی عربیہ میں جو، اور دبئی میں جو پراپرٹیز ہیں، تھائی لینڈ میں بھی کہا جا رہا ہے اور نیوزی لینڈ میں بھی کہا جا رہا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ نیب اس سے پہلے نواز شریف صاحب کی 3 شوگر ملوں کی جو انکوائری ہے وہ کر ہی رہا تھا جو کینیا میں ہے۔ ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے بزنس کا جو پھیلا ہوا ہے پوری دنیا میں، اور جس پر ایک بہت بڑی تحقیقات کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اچھا فواد، میں نے ایک بات کرنی ہے جس کا عدالتی کارروائی سے آج کوئی تعلق نہیں ہے، وہ میں آپ سے بعد میں اس پہ بات کروں گا، لیکن میں ناظرین کو ایک بات بالکل برملا کہنا چاہتا ہوں، مجھے کوئی آر نہیں ہے، کوئی شرم نہیں ہے اس بات کو کہتے ہوئے کہ اگر پاکستان میں 20 کروڑ عوام ہے تو صرف ایک عمران خان ہے کہ جو 1.5 سال سے پینما کیس کے اندر جتا ہوا ہے۔ تو فواد، اتنی کنوکشن پہ ایک آدمی نے اپنی پوری زندگی داؤ کے اوپر لگا دی اور 4 فلیٹس کے لیے، تو اس کو یقین تھا کہ یہ دن آ جائے گا، پاکستان میں JIT بھی ہو جائے گی، پاکستان میں عدالتیں بھی لگ جائیں گی، اور نواز شریف اپنی تمام پولیٹیکل لیگیسی کے ساتھ پھندے پہ چڑھ جائے گا، یعنی انصاف کے پھندے کی بات کر رہا ہوں۔ تو وہ کون سی کنوکشن تھی جس کی وجہ سے عمران خان یہاں تک آئے؟ اس کے بعد کیا ہوتا ہے مجھے نہیں پتا، لیکن یہ تو بات ہے کہ اس شخص کو کریڈٹ دینا پڑے گا اس بات کا۔ فواد چودھری صحیح آپ نے کہہ رہے ہیں، عمران خان جو ہے وہ بڑے، اب تو ہر چونکہ بہت موقع ملتا ہے ان سے بڑا ان کی گفتگو سننے کا بھی، اور بہت زیادہ ان سے جو ہے وہ ان کی باقی بھی جو باتیں ہیں، تو وہ بتا رہے تھے کہ جب وہ بولنگ کراتے تھے تو ہزاروں تماشائی جو ہیں وہ آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ہزاروں تماشائی جب آپ خصوصاً جب ہم انڈیا سے کھیل رہے ہوتے تھے تو، اور انڈیا میں کھیل رہے تھے
تو بہت زیادہ لوگ آپ کو ہوٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت پھر آپ کو ایک ٹنل ویژن چاہیے ہوتا ہے کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ سامنے صرف ایک وکٹ ہے اور میں ہوں اور باقی گراؤنڈ میں کوئی بھی نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ اتنی جو کنسنٹریشن ہے، جب تک آپ کی وہ کنسنٹریشن لیول وہ نہ ہو تو آپ اس طرح کی بیٹلز نہیں لڑ سکتے. تو یہ بات تو بالکل آپ نے صحیح کہی ہے کہ جس طریقے کا نیٹ ورک ہے، دیکھیں عمران خان کے پاس تو فرینکلی نہ اتنا پیسہ ہے کہ وہ اس قسم کا بیٹل جو ہے وہ افورڈ کر سکیں، نہ ان کے اتنے وسائل ہیں کہ وہ اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ افورڈ کر سکیں، لیکن ایک کنوکشن اور جذبے سے ہی وہ آگے بڑھے ہیں اور انہوں نے یہ بیٹل جو ہے وہ جیتی ہے. ورنہ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ظاہر ہے کہ وکیل بھی ان کے ہی بہتر ہوں گے، باقی جو سسٹمز ہیں وہ بھی انہی کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن بس اللہ کی قدرت بھی ہوتی ہے اور اللہ نے میرا خیال ہے اس کے پکڑ آنی تھی، پکڑ آ گئی. لیکن فواد مجھے پتا چلا ہے کہ آج سلمان اکرم راجہ تو بہت زیادہ خفت کا سامنا کرنا پڑا ہے، بلکہ میں نے تو یہ فیصلہ کر لیا جو میرے تک خبریں پہنچی ہیں کہ جو مرضی ہو جائے میں نے اپنے کسی کیس میں اللہ رحم کرے سلمان راجہ کو آئندہ وکیل نہیں رکھنا جو اپنے موکل کو اس طرح بری طرح ایکسپوز کروا دے جس طرح انہوں نے کروایا. آج عدالتی کارروائی تو ذرا بتائیں ہمارے ناظرین کو کہ کیا ہوا. اچھا، سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ خیر ہمارے دوست بھی ہیں اور بہت اچھے وکیلوں میں سے ایک وکیل ہیں، لیکن جب آپ کا بریف اتنا کمزور ہو تو پھر ظاہر ہے کہ وہ کیا کر سکتے ہیں. مخدوم علی خان جو ان کے ساتھ کے وکیل تھے وہ عقل مند تھے، وہ بہانہ بنا کے باہر نکل گئے. شاہد حامد صاحب بھی جو ہیں وہ باہر نکل گئے اور سارا بوجھ پچھلی ٹیم میں سے پھر سلمان اکرم راجہ کے کندھوں پر آیا. سلمان اکرم راجہ تو خیر بہت زیادہ آپ سمجھیں کہ جیسے شیروں کی کچھار میں ایک ہیلپ لیس سلمان اکرم راجہ کو چھوڑ دیا جائے، اور بہت ان کو جو ہے وہ ججز نے پھر جس طرح سے میں بتا رہا ہوں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ 131 دن سے یہ کیس چل رہا ہے. تو جب اتنا دنوں سے یہ کیس چل رہا ہے تو ظاہر ہے ججز کو ایک ایک لفظ کا پتہ ہے، ایک ایک صفحے کا پتہ ہے، اور وہ پھر جو سوالات پوچھتے ہیں ان کا جواب دینا آسان نہیں ہوتا. آج کا جو پہلا ہاف تھا وہ انہوں نے یہ کہا کہ جی جو بچے ہیں ان کے اوپر تو کوئی الزام ہی نہیں ہے، انہوں نے تو 2006 میں یہ اپارٹمنٹس ایکوائر کیے ہیں، تو جرم کیا ہے؟ وہ تو دادا ابو کی ارینجمنٹ تھی، ان سے آپ پوچھیں یا قطری سے پوچھیں، اور نواز شریف صاحب جو ہے یا ان سے پوچھیں. تو یعنی بیسیکلی جو بچے کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سارا پاپ پاپا کا ہے، پاپا کہہ رہے ہیں کہ نہیں سارا پاپ ان کے پاپا کا ہے. تو یہ بچوں پاپا پہ ڈالتے ہیں، پاپا بچوں پہ ڈالتے ہیں. تو اس طرح سے یہ وہ ایک دوسرے کو گیند دے کے کھیلنے کی آگے کوشش کر رہے تھے، جو کہ اتنی کوئی کامیاب ہوتی نظر نہیں آئی. اور پھر جو کاغذات ہیں خصوصی طور کے اوپر جسٹس عظمت سعید صاحب نے یہ کہا کہ انہیں بہت ہی دکھ ہوا کہ جس طریقے سے کاغذات فورج کر کے سپریم کورٹ کے سامنے رکھے گئے. انہوں نے کہا اس کی ضرورت ہی نہیں تھی، جو آپ نے کیا اس کی قطعی طور کے اوپر کوئی ضرورت نہیں تھی. تو کافی میرے خیال ہے برا دن تھا آج سلمان اکرم راجہ کے لیے اپنے اور ان کے کلائنٹس کے لیے. تو فواد اگر میں سپریم کورٹ میں جعلی دستاویزات دیتا ہوں تو مجھے تو بغیر بات کیے کنٹیمپٹ ان دا فیس آف دا کورٹ پہ چارج کریں گے اور جیل بھیج دیں گے 7 سال کے لیے. اس وقت کوئی وکیل میری بیل کے لیے لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. یہاں پہ آج کیوں نہیں ایسا ہوا؟ نہیں، آج جو ہے وہ جج صاحب نے ان سے یہ انڈیکیشن دی ہے اور اٹارنی جنرل کو بلا کے پوچھا کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اس میں کتنا یہ کیا جرم ہے اور کیا اس کے اوپر offense بنتا ہے. تو اب یہ تو جب ایک مین فیصلہ آئے گا آپ دیکھیں گے اسی میں یہ ساری چیزیں کور ہوں گی. اب کل جو ہے یہ آخری دن ہے اس مقدمے کا بادی نظر میں کہ پہلا ہاف کل چونکہ جمعہ ہے اور جمعے کو بریک نہیں ہونی تو تقریباً 12 بجے تک مقدمہ چلے گا. پہلا ہاف جو ہے اس میں جو حکومتی وکلاء ہیں سلمان اکرم راجہ ہیں اور طارق حسن جو اسحاق ڈار کے وکیل ہیں وہ کچھ دیر اس پہ آرگو کریں گے. اس کے بعد نعیم بخاری صاحب اور جو نیب اور SCCP کے وکیل یعنی اٹارنی جنرل ہیں وہ اپنا کیس کا فیصلہ کریں گے اور وہ اس کو مکمل کر دیں گے. تو کل آپ کو امید ہے کیس مکمل ہو جائے گا؟ کل یہ کنکلوڈ ہو جائے گا اور اس کے بعد جو میرا خیال ہے اس کے بعد کہ جو 5 رکنی بینچ تھا جو اوریجنل بینچ ہے وہ پھر اگلے ہفتے میں بیٹھے گا اور وہ ایک حتمی فیصلہ اس کیس کے اوپر جو ہے وہ جاری کرے گا. کیونکہ ابھی تک جو فیصلہ ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایک انٹرم آرڈر ہے اور اس کو مکمل آرڈر جو ہے وہ بھی آنا ہے اور وہ مکمل آرڈر مجھے لگتا ہے کہ شاید منگل یا بدھ تک جو ہے وہ مکمل آرڈر جو ہے وہ آ سکتا ہے. ناظرین آپ کو میں بتاؤں کہ
हम जब अपने बचपन में पढ़ते थे, तारीख पढ़ते थे, तो उसमें हम पढ़ते थे बिफोर क्राइस्ट या एनो डोमिनाई, या जिसे आम तौर पे मसीह बरादरान आफ्टर डेथ की बात करते हैं। और मुझे लगता है कि अब हमारे बच्चे जब तारीख पढ़ेंगे पाकिस्तान की, तो बिफोर पैनमा एंड आफ्टर पैनमा वो तारीख पढ़ेंगे। फवाद, हम ये बताएं कि एक तो हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि पाकिस्तान की लूटी हुई रकम 200 बिलियन डॉलर के करीब बाहर है। पाकिस्तान के ऊपर चढ़े हुए कर्जे जो हैं वो 75 बिलियन डॉलर्स के करीब है। तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि ये पाकिस्तानी अवाम की खून पसीने की लूटी हुई जो रकम है, जो बमोड़ी हुई है चोरों ने, डाकुओं ने, किसी तरह पाकिस्तान वापस आए और जो उसके हकदार हैं उन तक ही उसकी रसाई हो? देखिए मुबश्शिर साहब, अकाउंट पाकिस्तान जो है, मैं समझता हूँ कि हम कई लिहाज से पाकिस्तान जो बाकी मुसलमान ममालिक हैं उनमें बहुत आगे है। कई लिहाज से हम समझते हैं कि पाकिस्तान थर्ड वर्ल्ड में बाकी मुल्कों से बहुत आगे है। हमारे यहाँ जो डिबेट है आपके प्रोग्रामों में और ओवरऑल अगर हम मीडिया में देखें तो क्वालिटी डेमोक्रेसी की डिबेट है। आप लंदन में बैठे हुए हैं, लंदन के जो लोग हैं वो रियल डेमोक्रेसी देखते हैं, वो पाकिस्तान के अंदर ऐसी ही जमहूरियत चाहते हैं। पाकिस्तान में जो यूरोप में बैठे हुए हैं वो भी पाकिस्तान के अंदर ऐसी ही जमहूरियत चाहते हैं। सो पाकिस्तान की जो डिबेट है वो अब महज एक कह लें कि बराए-नाम जमहूरियत की नहीं रह गई है। हमारे यहाँ हर शख्स इस बात का हमायती तो है ही कि जमहूरियत होनी चाहिए, लेकिन इस बात का अब हमायती है कि क्वालिटी डेमोक्रेसी होनी चाहिए। और पाकिस्तान में ये जो पैनामा का केस आया है, ये एक कह लें कि बहुत एक इसमें एक लैंडमार्क है कि पाकिस्तान में एक ताकतवर तरीन ख़ानदान और ताकतवर तरीन शख्स इस वक्त कानून के शिकंजे में है। और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट इतनी ताकतवर है कि वो पाकिस्तान के एक इंतहाई ताकतवर सियासतदान को, इंतहाई ताकतवर शख्सियत को अकाउंटेबिलिटी उसकी कर रही है। ये अनहर्ड ऑफ है किसी और मुसलमान मुल्क में, किसी और थर्ड वर्ल्ड में। सो इससे पाकिस्तान के अंदर जो इदारों की ताकत है, एक तो उसका इजहार होता है और एक इस चीज़ का इजहार होता है कि हम बहैसियत सोसाइटी कितना आगे हैं बाकियों से। तो मुझे ये लगता है कि इस केस का जो असल फ़ायदा होगा वो पाकिस्तान के अंदर जो क्वालिटी डेमोक्रेसी की डिबेट है उसको नई जला मिलेगी। और जो भी हुकूमत अगली पाकिस्तान में आती है, चाहे तहरीक इंसाफ हो और चाहे कोई भी हो, उसको बहुत एहतियात करनी पड़ेगी। और पाकिस्तान में जो अब जो बुनियाद रखी गई है जिस अमल की, ये यहाँ पे रुकेगा नहीं, क्योंकि अगर नवाज शरीफ का एहतसाब हो सकता है तो फिर बाकी लोग जो 400 लोग जो पैनामा पेपर्स में मुलव्वस हैं उनका एहतसाब कैसे नहीं होगा। फवाद चौधरी हमारे साथ ही हैं, एक ब्रेक के बाद आते हैं। टेक अ क्विक ब्रेक। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम
तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बाप की किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। सड़कों पे लाके जीता तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। वेलकम बैक। और फवाद चौधरी हमारे साथ हैं और एक वजह जिस वजह से मैं उनसे लंबी बात कर रहा हूँ क्योंकि ना सिर्फ वो तहरीक इंसाफ के स्पोक्स पर्सन है
बल्कि बहुत ही काबिल वकील भी हैं, अदालतों को समझते हैं, अदालती ज़ुबान को समझते हैं। और मुझे जब भी मसले होते हैं तो जिन 2-4 वकला से मैं राय लेता हूँ, चौधरी साहब उसमें सर फहरिस्त हैं। चौधरी साहब, आज मेरी बात हुई है शरीफ फैमिली के एक बड़े सीनियर मेंबर से और बड़े करीबी मेंबर से, नवाज शरीफ साहब के ख़ानदान में, और वो बड़े यानी कॉन्फिडेंट थे। वो कहने लगे, कुछ नहीं होना, ये नैब को केस चला जाएगा, ट्रायल करते रहेंगे, 6 महीने में हमने इलेक्शन करा लेना, दोबारा हमने बननी है, नैब ने हमारे खिलाफ कुछ नहीं कर सकना, आप लोग तिल का जोर लगा लें। क्या क्या मुतवक्की है कोर्ट की तरफ से ऐसी सूरत हाल में? देखिए, मुझे शरीफ फैमिली का तो सोच नहीं पता, लेकिन जो उनके हमायती एंकर्स हैं, मसलन जितने भी कामरान खान साहब हैं और जियो टेलीविजन न्यूज़ के ऊपर और दी न्यूज़ के ऊपर जितने लोग जो हैं वो बात कर रहे हैं, वो यही चाहते हैं कि केस नैब को चला जाए और डिस्क्वालिफिकेशन ना हो। अब थोड़ा सा मैं इस पे भी बहुत हैरान हूँ कि उन लोगों ने ये नहीं देखा कि जो जिस चीज़ की वो तकलीद कर रहे हैं या जिस चीज़ की वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उसका मतलब क्या है। पहली बात तो यह है कि नवाज शरीफ साहब का केस अगर नैब को भेजा जाता है तो उसका मतलब ये है कि जो 3 स्टेजेस हैं नैब की, पहली इंक्वायरी है, फिर इन्वेस्टिगेशन है और फिर कोर्ट का ट्रायल है। तो पहली बात तो यह है कि पहली दोनों स्टेजेस मुकम्मल हो गई और आप नैब कोर्ट से ये केस शुरू करेंगे। अब नैब कोर्ट से जब आप शुरू करेंगे तो इसका मतलब यह है कि पहले ही दिन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और उनके ख़ानदान का वारंट जारी हो जाएगा। अब वारंट के बाद आपके पास 2 रास्ते हैं, या आप गिरफ्तार होंगे या आप बेल कराएंगे। नैब के लॉ में बेल की प्रोविजन नहीं है, लिहाजा आप हाई कोर्ट में जाकर रिट करेंगे और अपनी बेल करेंगे। अब मुझे आप बताइए कि ये कैसा मंजरनामा होगा कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और उनकी पूरी फैमिली, 15 केसेस हैं जो रिकमेंड किए गए हैं कि उनके ख़िलाफ़ खोले जाएँ। अब वो 15 पटिशन्स में हर जगह जाएंगे और अपनी बेलें कराते हुए फिरेंगे, तो पाकिस्तान की हुकूमत कैसे चलेगी जब वज़ीर-ए-आज़म हर वक्त हाई कोर्ट में ही खड़ा हुआ होगा अपनी बेल के लिए। फिर ये क्रिमिनल केस है जहां पर आपको खुद हर पेशी के ऊपर अपीयर होना है, अनलेस कोर्ट जो है वो फिर बाद में आपको एग्जेम्पशन की अपील देंगे, एग्जेम्पशन आपको ना दे दे। तो मुझे लगता है कि दोनों ही रास्ते नवाज शरीफ साहब के लिए और उनकी फैमिली के लिए बहुत कठिन है, और जो प्रोपेगेट कर रहे हैं उन्होंने भी उसके कॉन्सिक्वेंसेस नहीं सोचे कि वो क्या सोच रहे हैं। और मैं बड़ा हैरान हुआ जब उनकी लीगल टीम ने भी तकरीबन यही लाइन ली कि आप इस केस को नैब को भिजवा दें, और उन्होंने भी उसके कॉन्सिक्वेंसेस नहीं सोचे कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। किसी भी सूरत में नवाज शरीफ साहब का हुकूमत में रहना तकरीबन नामुमकिन है, और उनको बेहतर होता कि वो पॉलिटिकल स्ट्रेटजी पे जोर देते लीगल स्ट्रेटजी के बजाय। इरफान कादर साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत सीनियर बैरिस्टर वकील हैं, अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं, हमारे दोस्त हैं, मुझे भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं सुप्रीम कोर्ट में। इरफान साहब, हमें ये बताइएगा कि आज वज़ीर-ए-आज़म ने चित्राल में कहा है कि मेरा एहतसाब नहीं हो रहा, इस्तेहसाल हो रहा है, तो क्या ये बराह रास्त कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के जुमरे में नहीं आती ये बात? ऑब्वियसली जो कुछ हो रहा है वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के तहत हो रहा है, और सुप्रीम कोर्ट जो है वो भी खामोश है इस पे। तो अगर तो ये सुप्रीम कोर्ट खामोश रहती है तो फिर तो इससे लगता है कि ये उसके जुमरे में नहीं आता, ये कंटेम्प्ट के जुमरे में नहीं आता। और अगर कंटेम्प्ट के जुमरे में आता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट का खामोश नहीं रहना चाहिए। तो ये तो ऐसा सवाल है जिसका जवाब सिवाय सुप्रीम कोर्ट के तो कोई नहीं दे सकता। इरफान साहब, अगर इतने जाली दस्तावेजात मैंने आपके थ्रू अगर किसी अदालत में जमा कराए होते तो खुद आपने पहले मेरी पिटाई करनी थी, अदालत ने तो बाद में करनी थी। What is going on in पाकिस्तानी कोर्ट्स? क्यों आपके वकला जो है इस लेवल पे आ गए हैं? मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूं कि इस तरह के डॉक्यूमेंट्स इस तरीके से टेंडर करना उनका फर्ज था कि वो अपने क्लाइंट को एडवाइस करते कि जी आप इस तरह के जब डॉक्यूमेंट्स टेंडर करेंगे तो आप अपने आप को मुश्किल में डाल लेंगे और ये आप मत करें। लेकिन यहाँ पे लग ये रहा है कि जैसे वकला को डिक्टेट कर रहा है कोई और वो उस डिक्टेशन के नीचे अपने क्लाइंट को भी नहीं बचा रहे और उनको सही राय शायद उन्होंने देने से घबरा रहे हैं, और ये सारी एम्बेरसमेंट उनको हुई है तो वो क्लाइंट से घबराते हुए उन्होंने ये डॉक्यूमेंट्स टेंडर कर दिए हैं, और सुप्रीम कोर्ट से भी उनको बहुत कुछ सुनना पड़ा। तो उनके लिए तो बहुत मुश्किल हो गया वकला के लिए, क्योंकि वो तो सुप्रीम कोर्ट और अपने क्लाइंट के दरमियान लग रहा है कि सैंडविच हो गए। इरफान साहब, इन ऑल फेयरनेस एक लम्हे के लिए हम केस की लीगल एस्पेक्ट को जरा इग्नोर करते हैं। जिस तरह मीडिया पे ट्रायल किया जा रहा है JIT मेंबर्स का
اور آنریبل ججز کا. آپ نہیں سمجھتے کہ آنریبل ججز اور ان کی فیملیز کو یعنی ہماری گورنمنٹ جو ہے بذات خود اپنے بیانات سے انسیکیور کر رہی ہے اور ہمیں ایز سٹیزنز کھڑے ہونا چاہیے ٹو ڈیفینڈ آر کورٹس. واٹ کین وی ڈو؟ پلیز ایڈوائز اس. میں آپ سے ایگری نہیں کرتا کہ ہمیں کھڑا ہونا چاہیے. سپریم کورٹ کے پاس سفیشینٹ پاورز ہیں, وہ اگر ان کو استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, اور اگر وہ خود ہی نہیں کر رہے تو وہی نہیں کھڑے ہو رہے, تو ہمیں پھر کیوں کھڑا ہونا چاہیے؟ پھر ٹھیک ہے. جناب فواد چودھری صاحب, مجھے ایک بات تو بتائیں کہ ٹیکنیکلی سپیکنگ پہلی بار پاکستان میں کرپشن کا کوئی فیصلہ ہونے جا رہا ہے. وہ نیب کو جاتا ہے, وہ ایف آئی اے کو جاتا ہے, خود سپریم کورٹ ان کو ڈسکوالیفائی کر دے, جو مرضی ہو آؤٹ کم. وہ تو آنریبل کورٹ جو بھی کرے گا ہر ایک کو اپنے دل سے ماننا پڑے گا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کرپشن کا معاملہ یہیں تک رکے گا کہ نواز شریف کے آگے آنے والے لوگوں کا بھی احتساب ہوگا؟ دیکھیں, میرے خیال میں تو یہ یہاں پر نہیں رکے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایک معاملہ شروع ہو جاتا ہے, اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو قانون کی زد میں جب آپ آنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر وہ معاملہ نہیں رکتا. اب دباؤ بڑھے گا باقی لوگوں کے احتساب کا بھی, اور باقی لوگوں کا احتساب جو ہے وہ بھی ہونا بھی چاہیے. پہلا تو سیدھا جو 400 لوگ ملوث ہیں آپ کے پیناما آف شور کمپنیز میں, پہلے تو ان کا احتساب ہونا چاہیے. اس کے بعد ہم نے جو نیب میں بڑے بڑے کیسز پڑے ہوئے ہیں, جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں, ان کے احتساب کا عمل آغاز ہونا چاہیے. پبلک آفس ہولڈرز کا احتساب تو ضروری ہے, کیونکہ پبلک آفس ہولڈر جو ہے اس نے باقیوں کا احتساب کرنا ہے. تو یقینی طور کے اوپر جو پاکستان میں اس وقت معاملہ ہے وہ بڑا خوش آئند ہے, اور مجھے لگتا یہی ہے کہ یہ جو چکر چلا ہے یہ آگے بڑھے گا, اور نیب کو مضبوط کرنے کی انویسٹیگیشن پروسیس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اصل تو بہرحال آپ سپریم کورٹ کا جو ادارہ ہے یا جو پاکستان کی عدالتیں ہیں, دیکھیں ان کا مضبوط ہونا خود ہی ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے. عدالتیں جو ہیں کئی دفعہ ہمارے اعتراضات بھی آتے ہیں, خصوصاً اپوائنٹمنٹس آف ججز کو لے کر کے سارے معاملات صحیح نہیں ہیں, اور کچھ جو ایلیویشنز کے پروسیسز ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی ڈیفینیٹلی ضرورت ہے. لیکن ایک کنسیپچولی کسی بھی معاشرے میں جو عدالتیں ہیں ان کا سٹرونگ ہونا اس لیے ضروری ہے کہ وہ جتنی بھی کوئی بری بھی اگر جج ہوگا تو وہ اپنی اس کو ریزن کے اوپر کم از کم اس کو لکھنا پڑے گا. اسٹیبلشمنٹ کے جو باقی ادارے ہیں, فوج ہے یا باقی ادارے ہیں, ان کا تو طاقت صرف بندوق سے آتی ہے, لیکن عدالت کی طاقت ریزن سے آتی ہے. سو کسی بھی معاشرے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کی جو عدالتیں ہیں وہ کسی انفلوئنس سے آزاد ہوں. سو اس طرح کے جب طاقتور فیصلے ہوتے ہیں اور طاقتور لوگوں کے خلاف فیصلے ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں عدالت کا وقار بڑھتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو عدالتوں کا ابھی جو معاملہ چل رہا ہے وہ پاکستان کے پاس ایک بہت بڑا چانس ہے, پاکستان کے جسٹس سسٹم کے پاس ایک بڑا چانس ہے کہ وہ پاکستان کی سوسائٹی کے اندر ایک انتہائی پیوٹل کردار ادا کریں, اور وہ پاکستان میں ایک طاقتور ترین ادارے کے طور کے اوپر ابھریں. یہ پاکستان کے لیے بڑا اچھا ہوگا, بحیثیت ریاست بہت اچھا ہوگا, بحیثیت ملک بہت اچھا ہوگا. لیکن اس کے بعد پھر جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ ججز کے جسٹس سسٹم کے اندر ایک تو ریفارمز لے کے آئیں اور اکاؤنٹیبلٹی لے کر کے آئے, کیونکہ کوئی ادارہ بھی دوسروں کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ کر نہیں سکتا اگر اس کے اپنا معاملات جو ہیں وہ صحیح نہ ہوں. سو پہلے عدلیہ کو مضبوط ہونا چاہیے, اس کے بعد یہ جو ہمارے ادارے ہیں, سول ادارے ہیں, ان کو مضبوط ہونا چاہیے, یہ ہاتھ ڈال سکیں اور وہ سزا سنا سکیں, تبھی پاکستان بحیثیت ایک ملک کے ترقی کرے گا اور مضبوط ہوگا. عرفان قادر صاحب, 1 سال گزر گیا ہے, روز ایک نیا ڈرامہ ہو رہا ہے اور زیادہ تر وہ میڈیا کے اوپر ہو رہا ہے. جو باتیں میڈیا پہ کہی جاتی ہیں وہ عدالت کے اندر نہیں کہی جاتی ہیں, اور یہاں پہ عجیب قسم کے کلیمز کیے جاتے ہیں. بلکہ سال پہلے جناب فواد چودھری صاحب کے بڑے عزیز دوست دانیال عزیز جو ہیں, انہوں نے تو آن ٹیلی ویژن یہ آ کے کہہ دیا تھا کہ ہم ICIJ کو سو کر رہے ہیں اس بات پہ کہ ہماری ساکھ مجروح ہوئی ہے. تو وہ لا سوٹ بھی نہیں ہوا. اوپر سے میں دیکھتا ہوں کبھی وہ فونٹ کا قصہ ہو جاتا ہے, کبھی سیٹرڈے کی چھٹی کا قصہ ہو جاتا ہے, کبھی نوٹری کی مور غلط لگنے کا قصہ ہو جاتا ہے. یہ اتنی ڈھیل آپ کو نظر آتا ہے؟ آپ کا اتنا تجربہ ہے کہ عدالت نے کبھی کسی شخص کو دی ہو جتنی میاں نواز شریف اور ان کی اولاد کو دی جا رہی ہے؟
یہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ ویسے میں فواد چودھری صاحب سے بالکل ایگری کرتا ہوں. انہوں نے ٹھیک کہا کہ عدالتیں مضبوط ہونی چاہیے, لیکن مضبوطی کے ساتھ ساتھ عدالتوں کو غیر جانبدار بھی ہونا چاہیے اور ان کی غیر جانبداری نظر آنی چاہیے. اب آپ نے جو سوال کیا ہے اسی زمرے میں کیا ہے کہ کیا اس میں بہت لیٹیچیوڈ دیا جا رہا ہے پرائم منسٹر صاحب اور ان کی فیملی کو. تو یہ آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ خود 2 روز پہلے ان 3 جج صاحبان میں سے ایک جج صاحب نے کہا کہ یہ جی آئی ٹی جو تھی یہ بھی ہم نے ایک بہت بڑی ان کو اپرچونٹی دی تھی اور انہوں نے اس اپرچونٹی کو بھی ابھی تک اس کا فائدہ نہیں اٹھایا. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اور کس کیس میں اس طرح کا فائدہ یا اس طرح کی اپرچونٹی کسی اور کو دی گئی؟ کسی اور کے لیے بھی کیا پاکستان میں کبھی جی آئی ٹی بنی؟ وہ جی آئی ٹی بنی تو انہی لوگوں کے لیے بنی نا جی. تو اس لیے لا جو ہے وہ نہ صرف کہ عدالتوں کو مضبوط ہونا چاہیے بلکہ غیر جانبدار نظر آنا چاہیے. اور یہ جو اپرچونٹیز ان کو جو دیے چلے جا رہے ہیں تو اب میں یہی سوال میرے دل میں بھی آ رہا ہے کہ آخر کب تک یہ اپرچونٹیز اسی طرح دیتے چلے جائیں گے اور یہ معاملہ جو ہے کس حد تک طول پکڑے گا؟ کیونکہ اب تو اس کو منطقی انجام تک پہنچ جانا چاہیے. اور اس پہ پی ٹی آئی نے کوئی درخواست دائر کی ہے سپریم کورٹ میں کہ اس معاملے کو جلد از جلد فیصلے پہ لایا جائے اور اس میں مزید ڈیلے نہیں ہونا چاہیے؟ یا ان کے وکیل صاحب نے کیا درخواست کی ہے عدالت کو یا وکلا کی تنظیموں نے عدالت سے یہ درخواست کی ہے کہ آپ جلد از جلد اس کو فیصلہ سنائیں؟ ابھی تک تو اس طرح کی کوئی چیز سامنے مجھے نظر نہیں آ رہی. تو میں سمجھتا ہوں اب وقت آ گیا ہے کہ عدالت کو استدعا کرنی چاہیے کہ جناب اس کا فیصلہ جلد از جلد صادر فرمائیں تاکہ ملک میں یہ جو غیر یقینی کی صورتحال ہے یہ اس اختتام کو پہنچے. اور آپ کو پتہ ہے عرفان قادر صاحب، میں تو آن ایئر کہہ رہا ہوں، مجھے کوئی ڈر نہیں لگتا کسی سے الحمدللہ، اور مجھے اسی وجہ سے کافی لوگ اچھا بھی نہیں سمجھتے کہ ایک بہت بڑی تعداد میڈیا کی جو میاں نواز شریف کے لیے دلائل دے رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کتنے بلینز جو ہیں وہ میڈیا اور میڈیا والوں کے اندر بانٹے گئے ہیں پچھلے تھوڑے عرصے کے اندر ہی. تو یہ پیسہ بول رہا ہے نہ کہ کیریکٹر، معذرت کے ساتھ. جی بالکل، اگر اس طرح کے شواہد ہیں تو یہ بھی میرا خیال ہے سپریم کورٹ کے سامنے آنے چاہیے اور یہ بھی میٹر آف پبلک امپورٹنس ہے. تو آپ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی شواہد ہیں بالکل یہ معاملے آنے چاہیے. یہ بڑی یعنی میڈیا بھی پاکستان کا جو ہے وہ ایک قسم کا اسٹیٹ کا 4th پلر ہے اور اس کی انڈیپینڈنس بھی بڑی ضروری ہے. یہاں پہ عرفان قادر صاحب میں آپ سے ڈس ایگری کرتا ہوں. میڈیا 4th پلر نہیں ہے، وہ کانسٹیٹیوشن میں ایسا نہیں لکھا ہوا. کانسٹیٹیوشن میں جو 3 پلرز ہیں ہم صرف انہی کو پلرز مانیں گے. معذر ساتھ بٹ آئی ڈس ایگری اوور دیر. میڈیا از جسٹ another جاب اینڈ اس سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں ہے. اپنا کام صحیح کرے. بٹ ویری کوئکلی فواد چودھری صاحب مجھے صرف ایک بات بتائیں کہ جب احتساب سب کا ہو رہا ہے تو ابھی تو آپ عدالتوں نے جو منگایا میڈیا کا کہ میڈیا پہ خرچ کتنا ہوا وہ وفاق کی جانب سے دیا گیا، لیکن جو ڈی جی پی آر نے پنجاب میں، سندھ میں اور صوبوں میں جو بلینز اینڈ بلینز اسی میڈیا کو دے دیے اس کا احتساب نہیں ہوا. کیا میڈیا میں وہ لوگ جو پیسے کھا کر حکومت کی لائن ٹو کرتے رہے ہیں اس کا بھی تو کوئی احتساب ہونا چاہیے نا؟ نہیں، انہوں نے تو ٹوٹل فراڈ کیا ہے. دوبارہ سپریم کورٹ نے بڑا واضح حکم دیا تھا کہ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ جتنی جو ایڈورٹیزمنٹس کی گئی ہیں وہ آپ دیں، پروونس کی بھی اور سینٹر کی بھی. انہوں نے صرف 100 دن کا جو ایڈورٹیزمنٹ ہے اس کو لگا کے دے دی ہیں کہ جی یہ سب کو ہم نے 100 دنوں میں 3-3, 4-4 کروڑ روپیہ ہم نے ان کو دیا. وہ تو ٹوٹل فراڈ ہے. وہ کیس ابھی ٹیک اپ نہیں ہوا. کل دیکھتے ہیں وہ کیس ٹیک اپ ہوگا یا نہیں ہوگا، اور جو دوسری کنٹیمپٹ ہیں وہ بھی آگے ٹیک اپ ہوگی یا نہیں ہوگی. ابھی جو میڈیا کا معاملہ ہے دیکھیں اس میں تو بہت ہی سنجیدگی سے اس پہ ضرورت ہے کام کرنے کی. اور جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو اب استعمال کیا جا رہا ہے، میڈیا گروپس بڑے ہیں جن کو استعمال کیا جا رہا ہے اپنی اصل بزنسز کو بچانے کے لیے. جو نواز شریف صاحب کام کر رہے تھے، اپنی 13 کمپنیاں جس طرح سے انہوں نے بنا کے اپنا پیسہ چھپایا ہے، یہاں پہ کچھ مالکان جو ہیں انہوں نے اپنا میڈیا گروپس بنائے ہیں اپنے اصل بزنسز چھپانے کے لیے. اور جب تک آپ اپنے ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالیں گے، میڈیا انڈیپینڈنٹ نہیں. مثلا میڈیا کیا انڈیپینڈنٹ ہے؟ وہاں کسی آرگنائزیشن میں ویج بورڈ تک تو جو ہے وہ نافذ آپ نہیں کروا سکتے. کوئی جو ہے ان سے آپ ٹیکس جو ہے وہ وصولی نہیں کر سکتے. تو یہ میڈیا تو نہیں ہے نافذ، بالکل نہیں ہے. یہاں پہ تو ہیلتھ فیسلٹی نہیں ہے.
बट एनीवे साहब आपको मैंने तो जब चलते चलते एक बात कहनी है। इरफान कादिर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। फवाद चौधरी साहब आपको सिर्फ मैंने एक बात करनी है, और मैं आप और आपके साथ जितने साथी हैं जो अवाम के हक के लिए इतने जालिमों और जाबरों के सामने खड़े हैं, मैं आपको सलाम पेश करता हूं कि काश ऐसे लोग और पैदा हों जैसा आप काम कर रहे हैं। लंदन में अगर आपके पास कोई तफसीलात हों